अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रत आप सभी से गुजारिश है कि वीडियो आखिरी तक देखें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। सिर्फ गुजारिश है कि वीडियो को आखिरी तक गौर से देखें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, क़यामत के करीब मेरी औलाद में एक मेरा बेटा पैदा होगा जिसका नाम मोहम्मद होगा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर होगा, और दुनिया उसे लक़ब से याद करेगी मेहदी के नाम से। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी नस्ल में, मेरी औलाद में, हज़रत फ़ातिमा की औलाद में जब वो पैदा होंगे दुनिया में और फिर उनकी खिलाफत कायम होगी, तो फरमाया गया कि पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ इस्लाम गालिब आकर रहेगा। अब वो ज़माना कब आएगा? हाँ, अल्लाह का वादा बरहक है। अल्लाह ने फरमाया ये दीन पूरी दुनिया पर गालिब आकर रहेगा, चाहे तुम पसंद करो ना पसंद करो। अब मेरी गुफ्तगू को भी बहुत सारे लोग नापसंद करेंगे, वो यही कहेंगे एक सांप्रदायिक भाषण है, यानी एक दूसरे के भेदभाव की बात नहीं। मैं कहूँगा अगर तुम जिंदा रहोगे तो देखोगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ तुम भी इस चीज़ को एक्सेप्ट करोगे जो तुम्हारी रूह को सुकून पहुँचाने वाली चीज़ है, तुम्हारे कल्ब में इत्मीनान डालने वाली चीज़ है। इस्लाम का मतलब ही है पीस, कि तुम्हारे दिलों में और रूह में वो सुकून पैदा करता है। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, अब रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमान का मकसद मैं आपको समझाऊं। हुजूर ने फरमा दिया, क़यामत के करीब मेरी औलाद में मेरा एक बेटा पैदा होगा जिसका नाम मेरे नाम से मुशाबे होगा, यानी मोहम्मद, और उसे पूरा ज़माना इमाम मेहदी के नाम से याद करेगा, और वो पूरी दुनिया में, कायनात में इस्लाम को गालिब लाकर रहेंगे। उसी ज़माने में ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल भी होगा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों पर आज भी बाहयात हैं, यह हमारा अकीदा है सारे मुसलमानों का। इमाम मेहदी के ज़माने में ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे। ये कौन सा इलाका होगा, इसके मुतालिक हदीसें हैं। हज़रत इमाम मेहदी का जो ज़हूर है ये कब पैदा होंगे ये नहीं मालूम, ज़ाहिर होंगे, ये पैदा हो चुके होंगे, आज भी हो सकता है, मुमकिन है, पॉसिबल है। जब इनकी उम्र पाक 30-40 साल के आसपास होगी और ये मक्के मुकर्रमा में खाने काबा के तवाफ के दौरान एक लश्कर आएगा जो खाने काबा को ढाने की कोशिश करेगा, हमला करेगा, और हज़रत इमाम मेहदी दुआ करेंगे। आपकी दुआ की बदौलत अल्लाह ताला उस आए हुए लश्कर को ज़मीन में धंसा देगा। लोग उसी दिन पहचान लेंगे और उनके हाथ पर खाने काबा के सामने बैत करेंगे। अब यहाँ से इमाम मेहदी का ज़हूर होगा, लेकिन इतना आसान नहीं है कि सब मेहदी मेहदी करते हुए उनके पीछे चल पड़ेंगे, बल्कि उनके जानी दुश्मन बन जाएंगे वहाँ कुछ लोग जो उनको कत्ल करने की या हिलाक करने की कोशिश करेंगे। इमाम मेहदी अपने मुत्तबईन को लेकर मुल्क शाम की तरफ चले जाएंगे। अब मुल्क शाम वो है जिस ज़मीन को मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यह हश्र की ज़मीन है, यह हश्र की ज़मीन है, सारे लोग हाँकते हुए उधर ही ले जाए जाएंगे। आज शाम से सब भाग रहे हैं, बमबारी हो रही है, लेकिन मेरे आका ने फरमाया एक ज़माना ऐसा आएगा कि सब हिजरत करके मुल्क शाम की तरफ जा रहे होंगे, सब जमा हो रहे होंगे, मुल्क शाम जमा हो रहे होंगे, और वहाँ इमाम मेहदी पहुँचेंगे और वहाँ आपकी खिलाफत कायम होगी, और अदल व इंसाफ इस कदर होगा कि फिर वो ज़माना आएगा कि शेर और बकरी एक साथ चल रहे होंगे, कोई एक दूसरे पर हमला नहीं करेगा, इतना अमन कायम होगा। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में है। अब इमाम मेहदी की इमामत के दौरान वो फजर का वक्त होगा जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से उतरेंगे और जमाअत खड़ी होने वाली होगी, कायम होने वाली होगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ऐसे उतरेंगे जैसे उनके जिस्म पर नहाए हुए कतरे टपक रहे हों। आपको हज़रत इमाम मेहदी पहचानेंगे,
اور آپ کو لا کر کے مصلی کی طرف بڑھائیں گے. نبی اللہ ہیں, روح اللہ ہیں, عیسیٰ ابن مریم سلام اللہ علیہ, قرآن پاک میں جن کے تذکرے ہیں, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, وہ عیسیٰ آئیں گے. اب وہ نبی جب امام مہدی ان کو آگے بڑھائیں گے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام امامت کے لیے آگے نہیں بڑھیں گے, اور کیا فرمائیں گے؟ ارشاد فرمائیں گے کہ یہ مصلی امامت امت محمدیہ کا حق ہے, آپ امت مصطفیٰ ہیں, آپ امامت کریں, ہم مقتدی بنتے ہیں. اللہ اکبر. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مقتدی بنے سارے انبیاء, یہ تو معلوم ہے, لیکن رسول کی ایک امتی کے مقتدی بھی عیسیٰ علیہ السلام بن رہے ہیں. میرے عزیزو, یہاں نبوت کا درجہ گھٹانا مقصد نہیں ہے, بلکہ یہاں امت مصطفیٰ کی فضیلت بتانا ہے. امام مہدی کی امامت ہوگی, اس کے بعد پھر جو دنیا میں حالات ہوں گے وہ کیا ہوں گے؟ دجال آ چکا ہوگا, اور دجال اپنے فتنے پھیلا رہا ہوگا, اور اب دجال کو کون مارے گا, کون ختم کرے گا؟ سارے لوگ پریشان ہو چکے ہوں گے, قتل عام کر رہا ہوگا لوگوں کو, ایمان والوں کا. جو اسے خدا کہے اسے چھوڑ دے, اور جو اسے خدا نہ مانے اسے دونوں پیر پکڑ کر چیر دے, یا گرم کھولتے ہوئے تیل میں ڈال دے. ظلم و ستم کی حد کر دے گا. کچھ لوگ ڈر کر کے کفر کر دیں گے, شرک میں مبتلا ہو جائیں گے, اور کچھ ایمان پر قائم رہیں گے. لیکن یہ زمانہ زیادہ دن تک نہیں چلے گا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم کے نزول کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کی جہاں تک خوشبو جائے گی, یا ہوا انہیں مس کر کے نکل رہی ہوگی, تو وہ ہوا دجال کو جیسے لگے گی وہ پگھلتا جائے گا, جیسے موم آگ کی گرمی سے پگھلتا ہے. دجال عیسیٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم کی دوری کی ہوا سے ہی پگھل رہا ہوگا. یہاں تک کہ مقام لد ایک جگہ ہے, اسرائیل میں ہے وہ آج, اور دنیا کا بڑا ایئرپورٹ انہوں نے وہاں پر بنایا ہے. مقام لد, لد کا ایئرپورٹ بھی بنا ہوا ہے, اور حدیث پاک میں ہے عیسیٰ علیہ السلام مقام لد پہ اس کو اپنے تیر سے نشانہ بنائیں گے اور قتل کر دیں گے, اور امت مصطفیٰ کا یہ آخری فتنہ بھی ختم ہو جائے گا. اب اس کے بعد کیا ہوگا؟ وہی آیت جو میں نے تلاوت کیا. اللہ نے فرمایا هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. وہ اللہ ہے جس نے اپنے رسول کو دنیا میں بھیجا ہے ہدایت کے ساتھ اور دین حق کے ساتھ, اس لیے کہ اس رسول کا دین پوری دنیا پر غالب آ کر رہے. اب یہ دین غالب آئے گا دجال کے خاتمے کے بعد, امام مہدی کے ہاتھوں سے. ہر ملک یا ہر سلطنت جہاں کہیں تخت ہوگا وہاں پرچم صرف اسلام کا لہرا رہا ہوگا. وہ زمانہ آئے گا, وہ غالب ہو کر رہے گا دین. اور اللہ رب العزت نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ تم پر کسی اور کو پھر اللہ غلبہ نہیں دے گا. یہ زمانہ بھی کافی سال تک چلے گا, لیکن اس غلبہ اسلام سے پہلے کیا کیا ہونا ہے وہ بھی تو ہمیں جاننا ضروری ہے. آج کے وہی حالات ہیں جو مجھے اس گفتگو پر آمادہ کر رہے ہیں. میں نے بات تو کہہ دی آپ کو, حدیث کی روشنی میں بتا دیا کہ اسلام غالب آئے گا پوری کائنات پر دجال کے خاتمے کے بعد اور امام مہدی کے ہاتھوں سے. اب یہ دو بڑی نشانیاں حضور نے فرمائی. ایک تو حضور کی آل میں, سادات میں امام مہدی پیدا ہوں گے, دوسرے کہ دجال